बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम व सल्ली अलैहि। वक्त न्यूज़ के तमाम देखने वालों को पयाम रमज़ान सहरी ट्रांसमिशन में खुशामदीद कहते हैं और यही दुआ करते हैं कि इस माह मुबारक के जो तमाम साअतें हैं उनके हम हक़ अदा कर रहे हों और हम कोशिश ये करें कि इस माह मुबारक की ज़्यादा से ज़्यादा रहमतों और बरकतों को समेटा जा सके। बस यही कोशिश होनी चाहिए, बाकी सारी दुनिया चलती रहती है और वो खैर करे चलती रहेगी। मेरी इस ट्रांसमिशन में मेरा साथ देते हैं एक ज़बरदस्त पर्सनैलिटी है और अपनी बातों से अपने जुमलों से आपके दिलों में घर बनाते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अहमद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सना कैसी हैं आप? ठीक हैं? मैं खैरियत से। आपको पता है किसी के दिल में अपना घर बनाना बड़ा मुश्किल सा काम भाई है। घर तो कहीं भी बनाना आजकल मुश्किल काम हो गया है। घर बना के दिखा दें, आज तो चैलेंज ये हो रहा है। लेकिन सना आप तारीफ़ें करती हैं, लेकिन खुशी तो होती है, तो पता नहीं क्यों यकीन नहीं आता कि इतनी तारीफ़ें कर रही हैं मेरी। बहरहाल आपका बड़ापन है, आपका क्या कहना चाहिए, मोहब्बत है, बहुत शुक्रिया आपका। बहरहाल जी आज की खूबसूरत सी ट्रांसमिशन फिर लेकर हम हाजिर हैं और वक्त गुजरता चला जा रहा है। ये मुझे थोड़ा सा होता है, कुछ टाइम ऐसा होता है जो गुजरता है बंदा खुश होता है कि यार गुजर जाए, लेकिन रमज़ान का इतना बाबरकत और इतना रौनकों वाला महीना और ये तेज़ी से गुजरता चला जा रहा है, तो इसका मुझे थोड़ा सा रंज है बीच। डेफिनेटली। और जितनी हमारी उम्र बढ़ती जाती है उसी हिसाब से जो है वो कहते हैं ना इंसान पस्ती की तरफ जा रहा होता है, लेकिन हमें ऐसा लग रहा होता है कि नहीं हमने हमेशा रहना है। सो जो भी रमज़ान हमें नसीब हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, ये मेहमान महीना हमारे पास मौजूद है। अल्लाह करे हम इसका हक़ भी निभा सकें और इसकी रूहानियत को भी हम हासिल कर सकें। आज जिस हवाले से हम बात कर रहे हैं वो एक ऐसी चीज़ है अयाज जिसको मैं पहले कभी नहीं समझती थी, लेकिन जब प्रैक्टिकल लाइफ में आए, ज़िंदगी ने अपनी हकीकी शक्ल दिखाई कि देखो मैं ऐसी हूँ जैसा तुम लोग समझते हो ना, वो जो फैंटेसाइज करते हो, मैं वैसी नहीं हूँ। ज़िंदगी की हकीकतें जब आप प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं या आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा हादसा हो जाता है तब आपको पता चलता है कि हकीकी ज़िंदगी क्या है, या आपके वालिदैन में से किसी का साया आप पर से उठ जाता है, तब ये ज़िंदगी अपनी हकीकी शक्ल आपको दिखाती है। तब कहते हैं कि एक दुआ सबसे मांगी जाती है और सबसे दरख्वास्त की जाती है कि मेरे लिए दुआ करो कि रब मेरा नसीब अच्छा करे। बेटियों के लिए भी ये दुआ दी जाती है कि रब इसका नसीब अच्छा करे। इसकी डेफिनेशन यंग एज में समझ नहीं आती, जब आप प्रैक्टिकल लाइफ में जाते हैं तो आपको पता चलता है कि आखिर ये जो तकदीर है ना, ये इंसान को किस तरह कहाँ से कहाँ ले जाती है। तो आज हम इस तकदीर के मामले को, इस नसीब के मामले को समझने की कोशिश करेंगे कि आया इंसानी फितरत और ये तकदीर, इंसानी मेहनत और ये नसीब आपस में मिलकर इंसान को कहाँ ले जाता है। सो यार आप कितना बिलीव करते हैं अच्छा, इसका पहले मुझे इतना यकीन नहीं था और आपने वो बात बिल्कुल ठीक की। जब आप प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं तो आपको ऐसा कि तकदीर वाकई कोई चीज़ है, ऐसी बात नहीं। लेकिन क्या है कि तकदीर के ऊपर ही पूरा डिपेंड करके बैठ जाना, ये भी कोई अक्लमंदी की बात नहीं। तो आज जो पैनल हमारे दरमियान है, मेरे दिल खुश हो गया सीरियसली। सबसे पहले जो शख्सियत का जिनसे तारुफ करवाएंगे हम, ये जब आ जाते हैं, मुझे लोग कहते हैं ना कि बड़े बड़े सेट लगवा लो, मैं कहता हूँ इन जैसी शख्सियात को बुला लें आप। सेट लगाने की कोई ज़रूरत ही नहीं, मैदान में भी बैठ जाएं तो एक पुररौनक एक ऐसा ज़बरदस्त फिज़ा पैदा हो जाती है। तो डिटेल से तो जो है ना वो ज़रा आप इंट्रोडक्शन कराएं इनका। बिल्कुल, ये अपने आप में एक अंजुमन की हैसियत रखते हैं और ये हमारे लिए सरमाया है। बदकिस्मती हमारी है कि हम इनकी जो सोहबत है हम उसको इख्तियार नहीं कर पाते। हम इनकी बातों को सुनते तो हैं लेकिन हम उनको समझ नहीं पाते, उस पर अमल पैरा नहीं हो सकते। और ऐसे लोगों को जो है बल्कि ज़्यादा से ज़्यादा हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अपनी महफिल में इनको बुलाएं। ये एक ऐसी शख्सियत हैं जो हर ज़िंदगी के हर पहलू पर बखूबी बात कर सकते हैं। एजुकेशनिस्ट हैं, मेरे लिए बड़ी मोहतरम शख्सियत है, बल्कि हम सब के लिए। मेरे जो पूरा स्टाफ है वो बड़ा खुश होता है जब भी आते हैं। तो मेरे साथ मौजूद हैं हमारे बड़े हैं, बड़े अदब से मैं इनका नाम लेना चाहूँगी, अनवार अहमद ज़ई साहब। अस्सलाम वालेकुम। बहुत दुआएं आपके लिए। आप खैरियत से हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा। अनवार साहब, क्या ऐसी अट्रैक्शन है आपके अंदर? आप आते हैं रौनक हो जाती है, ऐसा एक बहुत अच्छी फिजा हो जाती है। मकनातीसियत तो आप में है ना, ये खींचते आप हैं, जब आप खींचते हैं सना को बोल रहे हैं दोनों अच्छा दोनों को। उस्ताद मोहतरम है हमारे यकीनन हम, और अच्छी बात है। शागिर्द और उस्ताद का रिश्ता कहते हैं कि वो मजबूत रहना चाहिए, जो हमने अब कहीं ना कहीं जो है वो थोड़ा सा खो दिया है। एक और ऐसी शख्सियत जिनके लिए हम ये कहते हैं कि मेरे और अयाज के वो उस्ताद हैं। और अच्छा, ये वो वाला, खुदा प्लीज वो ना समझिए कि बड़ा उस्ताद है, वो वाला उस्ताद नहीं, बाकी रियल उस्ताद है।
ہاں وہ جس ٹیچر والے استاد ہیں یہ جو ہماری تربیت کرتے ہیں اور جو بھی مسائل ہوتے ہیں ہم ان کے سامنے رکھتے ہیں, ہمیں یہ بتاتے ہیں یہ چیز ایسے نہیں ایسے ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سید ذوالفقار شاہ گیلانی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. صاحب کیسے ہیں؟ اللہ کا کرم اور گیلانی صاحب آپ اتنی عادت ہو گئی شہری میں نہ دیکھوں ایسا لگتا ہے روزے نہیں رکھا. اچھا آج تو مزے کی بات محبت یہ ہو آپ گئی کی آپ ذرا نوازی ہے. کیا کیا اچھا, اور آج ایک اور بڑی خاص مہمان نے ہمیں جوائن کیا ہے. معذرت کے ساتھ تھوڑا میرا آج گلا ٹھیک نہیں. کوئی ایسی بات ہمیں یہ سلام پاکستان میں بھی ہم نے ان کو سنا, بہت خوبصورت انداز ہے ان کا, اور میں یہ کہوں گی کہ چن چن کے جو ہے نعت خواں یہاں بیٹھے تو تمام ہی جو پڑھتے ہیں بڑے خوبصورت لوگ ہیں, لیکن کلام کا جو انتخاب ہے نا وہ بڑا خاص ہوتا ہے, وہ دل میں جگہ بنا لیتا ہے. تو آج ہمارے ساتھ محمد واسق انصاری موجود ہے. السلام علیکم انصاری صاحب, آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. واسق بھائی ٹھیک ٹھاک ہے, روزے سے جا رہے ہیں؟ احسان بڑا کرم الحمدللہ, روزے بھی زبردست آ رہے ہیں. شکریہ. جی ایک اور بہت محترم شخصیت جو آج تقدیر کے نصیب کے حوالے سے جو ہے قرآن و احادیث کی روشنی میں ہماری رہنمائی فرمائیں گے, ہمارے ساتھ موجود ہیں مفتی عدنان مدنی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا کرم, آپ کی دعا. عدنان میں پہلی دفعہ دیکھ رہا ہوں, لیکن ماشاءاللہ آپ کو جو کانفیڈنس اعتماد ہے بہت اعلیٰ, بہت زبردست. آپ کی دعا ہے. ماشاء اللہ. اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک اور ایسی شخصیت جنہیں آپ نے پہلے بھی ساری ٹرانسمیشن میں بھی دیکھا, افطار ٹرانسمیشن میں بھی دیکھا. اس پچ سے شروع کرتے ہیں یہ جہاں پر لوگوں کی ختم ہو جاتا ہے. ان کے لیے میں کہتا ہوں بھائی ان کو مائک دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے, ویسے مائک کے بغیر اتنا اچھی ان کی آواز ہے. ماشاء اللہ. یہ جب عاشقان رسول جب محفل میں اپنی آواز لگاتے ہیں تو پھر ایسے ہی حال ہوتا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں وسیم عباسی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے مزاج؟ الحمدللہ. یاز بھائی آپ ٹھیک ہیں؟ اللہ کا شکر ہے, آپ بتائیں. ماشاء اللہ, آپ مسکراتے کو رہتے ہیں. دیکھ کے جو ہے نا مسکراہٹ ویسے ہی شروع ہو جاتی ہے. سر میں آپ کو کامیڈی لگا مسکرا لگا. ماشاء اللہ, آپ خوش رکھنے واسی بھائی ٹھیک ہے بھائی, اب آپ بھی شروع ہو گئے. نہیں حضرت, سچی بات, پیار ہے. اللہ آپ کو سلامت رکھے, اسی طرح ہنستا مسکراتا رہے. لوگ تو کہتے ہیں کہ وہ چہرہ کہاں سے لائیں کہ ان کو دیکھ کے لوگوں کے چہروں پہ تبسم آئے. تو آپ یہ مسخرے والی بات نہ کریں, آپ بڑے اچھے, بڑا اچھا رب نے آپ کو جو ہے وہ خاصت دیا ہے. اور میں واسق صاحب کی طرف آؤں گی. واسق صاحب آپ سے درخواست ہے حمد کی, پھر اپنے فورم کو اوپن کریں گے. کعبے کی رونق, کعبے کا منظر, کعبے کی رونق, کعبے کا منظر. اللہ اکبر, اللہ اکبر, دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر, دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. تیرے حرم کی کیا بات مولا, تیرے کرم کی کیا بات مولا, تیرے حرم کی کیا بات مولا, تیرے کرم کی کیا بات مولا. تا عمر کر دے آنا مقدر, تا عمر کر دے آنا مقدر. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. حمد خدا سے تر ہے زبانیں, کانوں میں رس
گولتی ہے اذانیں حمد خدا سے تر ہے زبانیں کانوں میں رس گولتی ہے اذانیں کانوں میں رس گولتی ہے اذانیں بس ایک صدا آ رہی ہے برابر بس ایک صدا آ رہی ہے برابر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یاد آ گئی جب اپنی خطائیں اشکوں میں ڈلنے لگی التجائیں یاد آ گئی جب اپنی خطائیں اشکوں میں ڈلنے لگی التجائیں اشکوں میں ڈلنے لگی التجائیں رویا رویا غلاف کعبہ پکڑ کر رویا غلاف کعبہ پکڑ کر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ ایک آپ سے میری فرمائش ہے، اس کا ایک اور شعر ہے کہ کعبے کے اوپر سے جاتے نہیں، وہ بھی اللہ اکبر کعبے کے اوپر سے جاتے نہیں ہیں کس کو ادب یہ سکھاتے نہیں ہیں کعبے کے اوپر سے جاتے نہیں ہیں کس کو ادب یہ سکھاتے نہیں ہیں کتنے مؤدب ہے یہ کبوتر کتنے مؤدب ہے یہ کبوتر اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کیا خوش رہیں اور میں تو داد دوں گا ہماری پروڈکشن ٹیم کو، ایسے موتی ڈھونڈ کے لے آتے ہیں پہلی دفعہ میں آپ کو پہلی دفعہ سن رہا ہوں، میں تو ابھی تک گم ہو گیا ہوں، دل چاہ رہا آپ سناتے رہے میں سنتا ہوں۔ تصورات تو اس کی وہ پوری کیفیات ہیں جو ظاہر حرم ہے،
کعبے کا طواف، کعبے کو جاتے ہیں، کعبے پہ پہلی نگاہ پڑتی ہے، پر ظاہر ہے دامن وقت میں گنجائش جتنی ہو، ورنہ وہ پورا سما ہے جس نے اس در کا طواف کیا ہے، حجر اسود کا. اور پروفیسر صاحب وہ کہ کعبے پہ جب پہلی نگاہ پڑتی ہے رب سے جو دعا مانگے رب قبول فرماتا ہے. تو بہرحال تمام کیفیات ہیں. بس آج باسط صاحب اور دونوں کے درمیان مقابلہ مجھے لگتا ہے خوب ہونے والا ہے. اور عباسی بھائی کیا یہ ٹائی بھی نہیں ہو سکتا یہاں پہ کیونکہ وسیم عباسی صاحب پہلی ونر ہیں. میں نے اندازہ لگا لیا، مقابلے کی کیا بات ہے، میں نے اندازہ لگا لیا آج بہترین قسم کا مقابلہ. آج ہم لطف اٹھائیں گے ان دونوں کے جو ہے وہ کلام سے، اور ہم آج بات کر رہے ہیں تقدیر کے حوالے سے، نصیب کے حوالے سے. رب نے ان کے نصیب میں لکھا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس میں عقیدت کے پھول نچھاور کریں گے. یہ ان کے لیے سعادت کی بات ہے، یہ ان کے لیے کرم کی بات ہے. اس سے بڑھ کر ہمارے نصیب میں یہ تھا کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، اس پر ہمیں شکر کرنا ہوگا. ایک بریک لیں گے، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم یہ جانیں گے کہ تقدیر نے ہمیں کیا دیا اور یہ تقدیر ہے کیا. سو بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک پیام رمضان میں ایک دفعہ پھر، اور ہمارے ساتھ آج اتنی محترم شخصیات موجود ہیں، ان سے بات چیت کا سلسلہ ہے. جیسے کہ ثنا بتا رہی تھی کہ آج جو ہمارا جس پہ ہم ذرا بات چیت کریں گے، کوشش کریں گے جاننے کی کہ یہ تقدیر ہے کیا. تقدیر کے بہت سے میں نے میجورٹی لوگ ایسے دیکھتے ہیں تقدیر کے مارے ہوتے ہیں، ہر وقت تقدیر کو دوش دے رہے ہوتے ہیں کہ تقدیر نے ہمارے ساتھ اچھا نہیں کیا. یہ تو ذرا آج انوار صاحب ہیں، ان سے ذرا ہم گائیڈنس تھوڑی سی ہمیں بھی مل جائے گی، ہمیں بھی کچھ سیکھنے کا موقع مل جائے گا. انوار صاحب کچھ فرمائیے اس حوالے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. واقعی آج آپ کا موضوع جو ہے وہ خاصا متنوع ہے، ہمہ جہت ہے، سمجھنے والا ہے، تہ در تہ کیفیات رکھتا ہے. اس کو کھولنے کی کوشش کرتے ہیں اور حضرات یہاں بیٹھے ہیں ان کے توسط سے جانیں گے. تو میں اگر آپ اجازت دیں دونوں کے دونوں تو میں عرض کروں کہ یہ جو ابھی حمد اتنی خوبصورت انداز میں پیش کی ہے، بالکل سید صبی الدین صبی رحمانی کی یہ حمد ہے، اور یہ وہیں خانہ کعبہ میں غلاف کعبہ کے سامنے بیٹھ کے لکھی گئی. ماشاءاللہ. دوسری بات مجھے یہ عرض کرنی ہے کہ اس کی کئی خوبیاں، ظاہر حمد اور نعت کی تو خوبیاں ہی خوبیاں ہیں نا، لیکن اس میں جو بنت کی خوبی ہے وہ یہ کہ جو ردیف ہے وہ بجائے خود حمد ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ مکمل ردیف ہے، مکمل ردیف حمد ہے. اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اس سے بڑا حمد اور کیا ہوگا. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ کہ ردیف کے صوت یا آواز کے مطابق اگر قافیہ لائیں تو اسے تکرار حرفی کہتے ہیں. انہوں نے یہاں اللہ اکبر کے ساتھ جتنے قوافل لے کر وہ آئے ہیں، برابر ہو، کبوتر ہو، وہ سب حسین تکرار حرفی رکھتے ہیں. تو اس کی یہ خوبی. دوسری بات آخر میں عرض کروں کہ یہ ساری کیفیات تو اپنی جگہ، یہ ہمارے ایمان کا اور عقیدے کا اور ہماری دین کا حصہ ہے، لیکن جو خوگر پیکر محسوس رکھنے والی نظریں ہیں، جو اس دائرے سے باہر کی نظریں ہیں، وہ ذرا آئیں. اس میں وہ شعر ثنا، بہت شاباش آپ کو، جیتے رہیں آپ نے وہ شعر ان سے پڑھوایا جو اس وقت نہیں پڑھا تھا ابتدا میں، جس کا قافیہ کبوتر ہے. میں یہ کہتا ہوں صاحب کہ جتنے خوگر پیکر محسوس رکھنے والی نظریں ہیں وہ چلیے عقیدے کو الگ رکھیں، حقیقت کو سامنے رکھیں، وہاں چلے جائیں. میں اس وقت اس پروگرام کے توسط سے اور اللہ کو حاضر ناظر جان کے عرض کر رہا ہوں کہ 3 دن پہلے میری بیٹی ڈاکٹر سائمہ عمرہ کر کے آئی. ماشاءاللہ. اس نے مجھ سے یہ کہا، وہ اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ تھی، کہ ہم تا دیر یہ اندازہ کرتے رہے کہ یہ کعبے سے چڑیاں اور کبوتر کیسے یوں غول کے غول آتے ہیں اور یوں پلٹ جاتے ہیں. اللہ جتنے لوگ ہیں انہیں دعوت عام ہے کہ وہ چاہیں جب اس کا نظارہ کر لیں، مظاہرہ کر لیں، مناظرہ کر لیں اور دیکھیں کہ جب کبوتر اور چڑیاں اتنا خیال کر رہی ہیں تو قادر مطلق ہے وہ. اس بات کا اندازہ ہم کریں کہ جو جانور ہیں، چرند پرند ہیں، خاص طور سے پرند ہیں، وہ ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ تم کیا سوچو گے. تقدیر کی طرف آتے ہیں کہ تم کیا سمجھو سوچو گے. ہمیں جو تعقل کا درجہ نہیں دیا گیا ہم بھی یہ تسلیم کرتے ہیں کہ اللہ اکبر سبحان اللہ. یہ جو چیز ہے نا، یہ مجھے مجبور کر رہی تھی کہ میں آپ کے اس یاد دہانی کے حوالے سے، وہ بڑا بہت مجھے میرے دل کو لگتا ہے وہ شعر. تو جب بھی وہ پڑھا جاتا ہے تو میں اگر میں سو جائے تو میں فرمائش کرتی ہوں کہ وہ سننا ہے. بہت صحیح ہے، اس لیے کہ یہ تو ظاہر کی آنکھ سے تماشا کیا جا سکتا ہے نا. ہر چند کے ان میں دونوں پہلو ہیں. ظاہر کی آنکھ سے نہ تماشا کرے کوئی، ہو دیکھنا تو دیدہ دل وا کرے. تو دونوں چیزوں میں آپ کو تصدیق ملے گی. اللہ اکبر.
जनाब मैं इस मौजू पर आ रहा जी। हूँ। देखिए सबसे अहम चीज़ ये कि तकदीर जो है इसका मादा कद्र और हजरात बैठे हैं, इसके 3 माने निकलते हैं। एक अंदाज़ा करना, एक तखमीना लगाना ठीक है। और एक जांच करना। ये तीनों हैं और तीनों कमालात के दर्जात रखते हैं। तो आज की दुनिया में जिस तरह आपने कहा कि दोनों ने कि तकदीर समझ में नहीं आ रही थी मगर अमली ज़िंदगी में आए तो पता चला। हमारी ज़िंदगी के अंदाज़ा अगर हम कर लें तो इसको मरबूत करेंगे अमलिया कैफियत से, अपने अमल से, और जो भी हमारे लिए मख्तस हो गया, मखसूस हो गया उससे। वो कैसे? जब हम कोई काम करने जाते हैं, आजकल बड़ा चर्चा है और आपके इस प्रोग्राम के ताल्लुक से भी हम कह सकते हैं, CPEC जो है चाइना पाकिस्तान का जो कॉरिडोर है, इकोनॉमिक कॉरिडोर, उसके लिए आपने मंसूबा बनाया। जी। मंसूबे के मदारिज रखे, मदारिज को मुख्तलिफ अंदाज में मुंजबित किया और अब उसके बाद कहा कि शुरू हो जाओ। सही। यही कैफियत हर इंसान की है कि अच्छा। जो उसका मंसूबा उसके बारे में कर दिया गया लोहे महफूज पर, जो भी अब हम ये कहते हैं कि वो कैसे, हम तो ये करने जा रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को मालूम है, मालूम था, अलीम और खबीर है वो कि आप क्या करेंगे। तो आपका एक्सरे पहले आ गया, अल्ट्रासाउंड पहले आ गया, अब आप उस मंजिल से गुजर रहे हैं। एक ये है, इसे कहते हैं तखमीना मिज़ानिया। दूसरा हज़रात बैठे हैं इन अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर में, जहाँ इसका तर्जुमा आमतौर से ये होता है और है कि अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है, वहाँ इसका एक तर्जुमा ये भी है कि ये जो कद्र है इसको नापना, जांचना, पैमाना भी कहते हैं, जिससे मिक़दार बना। तो अगर देखा जाए तो सबसे बड़ा मुनसिफ भी वही है, बेशक। सबसे बड़ा आदिल भी वही है। क्या हम करते हैं उसकी जांच का फैसला भी उसे करना है और जांच के मुताबिक नवाजना भी उसी को है। तो ये दूसरा मतलब हो गया तकदीर का कि ये है क्या। तो कद्र से ये चीज़ बनी है। आखिरी बात मैं ये करूँ इससे पहले कि ये मौजू आगे बढ़े और फिर हम वापस आएँ किसी और सवाल के ताल्लुक से, कि ये जो तकदीर है इसकी उमूमन 2 किस्में बताई जाती हैं। सही। तो ये मबरूम भी है और गैर मबरूम भी है। कुछ लोग उसे तकदीर मबरूम हकीकी कहते हैं और तकदीर मबरूम गैर हकीकी कहते हैं। सही। ये इसका फ़र्क क्या है? एक गैर मुबद्दल है, एक मुबद्दल है। वो कैसे बदली जा सकती है वो एक अलग चीज़ है, लेकिन समझने के लिए इस वक्त हमें यह देखना है कि अगर हम ये समझें कि जो हमारे लिए कह दिया गया है हम बैठे रहें, तवक्कुल का मतलब ये नहीं है। सही। तवक्कुल और अमल, इन दोनों के इत्तिसाल से और इर्तिबात से बात आगे बढ़ती है। आपको इक्तिसाब क्या करना है, अमल क्या करना है, जो सीखा है उस पर आगे बढ़ना है और उसके बाद नताइज अल्लाह पर छोड़ देने हैं। बिल्कुल। ये बात सही है कि सही आपकी, नतीजा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का। वाह, बिल्कुल सही आपने कहा। अपनी मेहनत जो है वो इंसान को लाजमी रखनी है, हर चीज़ तकदीर पर नहीं छोड़नी। अयाज, थोड़ा सा मैं और आगे बढ़ाऊंगी इस चीज़ को। सैयद जुल्फ़िकार शाह गिलानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुफ्ती साहब ये बताइए कि एक मुसलमान की तो ईमान है तो उसकी ज़िंदगी है ना, वरना कुछ नहीं। सो तकदीर का और ईमान का आपस में क्या ताल्लुक़ है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वल्लाहु युक़द्दिरुल लैला वन नहार, आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सबसे पहले तो मैं हस्ब मामूल दुआ गूँ कि अल्लाह ताला आपके इस सही को अपनी बारगाह में शरफ़ क़बूलियत अता फ़रमाए और प्रोफेसर अनवार अहमद जलील साहब के हुस्न इंतख़ाब बतौर मौजू और गुफ्तगू के मैं दाद तहसीन के कायल हैं। माशाल्लाह बहुत ही खूब गुफ्तगू। मैं समझता था कि ये सिर्फ दुनियावी हवाले से प्रोफेसर है, लेकिन बहुत बेहतरीन। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फ़रमाए और इल्म व अमल में बरकतें अता फ़रमाए। देखिए, सबसे पहले बात ये ज़हन नशीन रखिए कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जिनकी तगो दो करना और जिनको अपने ताक़ुल में बिठाना, कि मिसाल के तौर पे नमाज पढ़ना, ताक़ुल में बिठाना यानी अक्ल में लाना, ये हमारे लिए मुमकिन है कि भाई हम नमाज़ पढ़ते हैं, अल्लाह ताला की इबादत है और इसे हमें 5 वक्त करना चाहिए। रोज़ा रखते हैं, ये अल्लाह ताला की इबादत है। भूख प्यास बर्दाश्त करते हैं और इसके जो नूरानी और मुआशरती समरात हैं वो भी हमारी ताक़ुल में आते हैं, हमारी अक्ल में आते हैं।